अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर अगर आप आसमान पे देखें तो गहरे बादल छाए हुए हैं और हवा के अंदर खुनकी भी है। टेम्परेचर जो है वो 0 या +1-2 है। ये नज़ारे जो आपके सामने हैं, ये जो दरिया फ्रैंकफर्ट के बिल्कुल बीच में से गुज़रता है, जिसको हम माइन के नाम से जानते हैं। फ्रैंकफर्ट का नाम जो है फ्रैंकफर्ट अम माइन, ये इसी वजह से है कि ये दरिया इसके बीच में से गुज़रता है। और ये जो पुल 4-5 पुल शहर के दरमियान में बनाए गए हैं, ये दोनों हिस्सों को आपस में मिला देते हैं। और फिर थोड़ा आगे अगर इस साइड पे चले जाएं तो आगे एक पुल है, वो ओफनबाख को फ्रैंकफर्ट से अलग करता है। मोटरवे भी उसी के ऊपर बनाई गई है। ये ज़िंदगी के जो मनाज़र हैं, चहल पहल है दुनिया में, ये दिखाने का जो मकसद आपको वो ये है कि ये दुनिया ऐसे ही आगे चलती रहेगी। दुनिया जब से बनी है, लोग आते रहे हैं, जाते रहे हैं, और जो हम लोग जो ज़िंदा जो इस वक्त चल रहे हैं, इन नज़ारों से मलहूस अपन महजूज़ हो रहे हैं। ज़िंदगी के दौरान हमेशा यही समझते हैं कि हमने हमेशा के लिए इन नज़ारों से मुस्तफ़ीज़ होते रहना है, और ये मज़ेदार जो नज़ारे मनाज़र हम सामने इन हमेशा ही हमारी आंखों के सामने रहेंगे और हम इनसे एंजॉय करते रहेंगे। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल उल्ट है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को जब इस दुनिया में भेजा तो उसका जाने का जो वक्त है वो उसके साथ लिख दिया। सिर्फ फ़र्क ये है कि इंसानों के इल्म में ये नहीं है कि इंसान ने किस दिन अपने मौला के हुजूर हाज़िर हो जाना है। और इसकी मिसालें जो हैं वो आप देखते रहते हैं। कभी कोई ख़बर आती है कि फ़लाँ प्यारा आज हमसे जुदा हो गया है, कभी कोई ख़बर आ जाती है कि फ़लाँ इलाके में फ़लाँ अज़ीज़, उनके आगे जो अज़ीज़ हैं वो वफ़ात पा गए हैं। ये है वो निशान जो इंसान को इस चीज़ का सबक देता है कि कभी मत भूलें कि हमने एक दिन जाके अल्लाह के हुजूर हाज़िर होना है। ये देखें दुनिया किस तरह अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए दौड़म दौड़ भागम भाग चल, कोई पैदल चल रहा है, कोई दौड़े लगा रहा है। और अगर हम इस साइड पे देखते हैं तो यहाँ लोग जो हैं वो गाड़ियों के ऊपर फ्रैंकफर्ट के अंदर अपने अपने काम निपटाने के लिए जा रहे हैं। आज एक जनाज़ा जो कल पढ़ा गया था मस्जिद बैतुस्सुबूह फ्रैंकफर्ट में, वो तदफीन है ज़्यूटफ्रीडहोफ में। जैसा कि आप जानते हैं, आपने बड़ी डिटेल से सुन लिया। मोहतरम सियाल मुनीर सियाल साहब, उनकी अलिया, ये फैमिली जो है, इनको फ्रैंकफर्ट में रहने वाले लोग बड़े पुराने अरसा से जानते हैं, क्योंकि काफ़ी पुरानी फैमिली है। ये देखें इस साइड पे अगर फिर एक दफ़ा नज़र डालें तो आप देखें ग्रुपों की शक्ल में लोग जो हैं वो दौड़ लगा रहे हैं, जिसको हम जॉगिंग कहते हैं, ताकि उनकी जो सेहत है या उनकी ज़िंदगी में तवालत मिलती रहे। मैं बात कर रहा था मोहतरम मुनीर सियाल साहब की अहलिया की, तो वो उनकी चंद रोज़ कबल बक़ज़ाए इलाही वफ़ात हो गई थी। तो जनाज़ा और बाकी जो ताज़ियत का प्रोसेस कल आपने देख लिया दूसरी वीडियोज़ में। तो आज ज़्यूटफ्रीडहोफ में हम आपको ले चलेंगे। वहाँ जो तदफीन और सफ़र आखिरत का जो मंज़र होता है वो आप कुछ देखेंगे। इस्लामिक तरीके से जिस तरह तदफीन होती है, आप किसी भी मुल्क में बस रहे हों, पाकिस्तान में हों या अमेरिका में हों, ऑस्ट्रेलिया में हों या यहाँ यूरोप में, तो वो जो तरीका अल्लाह के नबी ने बता दिया कि इस तरीके से जब एक मुसलमान की वफ़ात होती है तो उसको अल्लाह के हवाले किया जाता है। ये सारे एक सिंबल हैं, क्योंकि जो जाने वाला है वो तो चला गया, उसको आप ज़मीन में दफन कर दें, उसको कहीं भी आप जाके फेंक आएँ। लेकिन जो अल्लाह के नबी ने तरीका बताया है मुसलमानों को, वो इसलिए है कि हम जो ज़िंदा लोग हैं, जो अभी चल फिर सकते हैं, जो दुनिया को अपनी करतूतों से, अपने अमाल से या सुकून पहुंचा सकते हैं, उनका फ़ायदा सोच सकते हैं, उनके सामने ये जो पूरा प्रोसेस है जब रहेगा तो वो खुदा ताला का खौफ या डर उनके दिल में रहेगा। ये देखें इस साइड पे वो जो शिप आपको नज़र आ रहे हैं और बैक पे वो बड़ी बड़ी इमारत हैं। फ्रैंकफर्ट का जो सेंटर है, हब,
میں تو اب یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے چند سالوں میں یورپ کا یہ نیو یارک بن جائے. اونچی بلڈنگوں کے لیے نیو یارک مشہور ہے. یہ پرانا چرچ ہے جو دوسری جنگ عظیم میں بچ گیا بمبارڈمنٹ میں. باقی یہ ساری اتنی عمارتیں دیکھ رہے ہیں یہ خاک بنا دی تھی امریکن بمبارڈمنٹ نے. اب یہ دوبارہ کیسی زبردست قسم کی عمارات بن چکی ہیں. اور اب اس سائڈ پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ جو اتنا بڑا شپ یہاں سے گزر رہا ہے. اس طرح گرمیوں کے اندر یہ جو اوپر چھت ہے بے شمار دنیا ہوتی ہے جو میوزک کے ساتھ انجوائے کر رہی ہوتی ہے. لیکن کیونکہ اب سردیاں ہیں اس لیے یہ شپ جو ہیں یہ خالی 2-4 لوگوں کے ساتھ ادھر سے ادھر جو ہیں وہ چلتے ہیں. ہم سڑک کراس کر کے دوسری سائڈ پہ چلتے ہیں تو شاید ہمیں کچھ جو ہے وہ منظر دوبارہ دیکھنے کو مل جائے. آپ یہ دیکھیں یہ سینٹر سے جو بہت بڑی مشہور یہاں ایک سائل مارکیٹ ہے جہاں دنیا دور دور سے آتی ہے خریداری کرنے کے لیے بازار. یہ دیکھیں یہ ہے وہی شپ جو ابھی آپ نے دیکھا. یہ زندگی یا چل چلاؤ چہل پہل کا ایک منظر ہے. اور دوسرا منظر جو زندگی کا ہے وہ آپ دیکھیں گے جب ہم چلیں گے فریڈ ہوف میں. جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر ہمیشہ کے لیے یہ چیزیں جو ہیں یہ اس کی زندگی سے نکل جاتی ہیں. لیکن ہم لوگ ان نظاروں میں ان بھاگم دوڑ کیا کہتے ہیں ایکٹیویٹیز میں اپنا بھول جاتے ہیں اس وقت کو جب اللہ کے حضور حاضر ہو کے ہم نے جواب دینا ہے کہ ہم نے کیا کیا اس دنیا میں. کتنے لوگوں کو ہم نے اپنے اعمال سے یا اپنے زبان سے تکلیف پہنچائی اور ان کا حق کھایا, یا ہم نے کتنے لوگوں کو اپنی زبان کی وجہ سے یا اپنے کسی حرکت کی وجہ سے دکھ پہنچایا. اور جب ہم آخری دن ان کا سامنا کریں گے تو پھر ہمیں اس کا جواب دینا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں سینس دے کہ ہم اس چیز کو نہ بھولیں کہ جب آخری دن آنا ہے تو کوئی کسی قسم کا آپ کے دل میں یہ ملال نہ ہو کہ میرے پاس کچھ وقت ہوتا تو میں معافی مانگ لیتا, یا میرے پاس کچھ مہلت مل جاتی تو میں اپنے فلاں جو عادات ہیں ان کو مثبت بنا لیتا. یہ بار اللہ تعالیٰ کی ایک توفیق بھی ہوتی ہے بعض لوگوں کو کہ وہ ایسے کاموں میں ملوث ہی نہیں ہوتے. لیکن بعض جو ہوتے ہیں ان کے لیے پھر یہ جو ابھی آپ دیکھیں گے جا کے مناظر فریڈ ہوف میں, وہ دیکھ کے پھر ان کے دل میں خوف خدا پیدا ہوتا ہے اور ان کو زندگیوں میں کچھ تبدیلی آتی ہے اگر وہ پیدا کرنا چاہیں. بعض لوگ تو ایسے ڈھیٹ ہو چکے ہوتے ہیں جیسے یہ بڑے بڑے لیڈران ملکوں کے آپ لے لیں آج کل, جیسے یہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے فلسطین پہ, کوئی خوف خدا نہیں ہے کہ ہم نے ایک دن جانا ہے. بچوں بوڑھوں جوانوں عورتوں کے بلا دریغ ایسے بمب پھینکے جا رہے ہیں جیسے وہ انسان نہیں ہے, کوئی بالکل ایسی مخلوق ہے جن کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. باہر خدا تعالیٰ جو پیدا کرنے والا وہ تو دیکھ رہا ہے. بعض قوموں کی جو صفیں لپیٹی گئی ہیں شاید اسی طرح ہی وہ بھی ظالم رہی ہوں گی. اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کے ساتھ اب انصاف ہوگا. لیکن ہم اس وقت بات کر رہے ہیں انڈیویجول سے مراد یہ ہے کہ یہ جب انسان کے ہاتھ میں ہے کہ ہم اپنی زندگی کو سنوار سکیں اور دوسروں کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہیں ان کو خوش اسلوبی سے نبھائیں. کیسا بھی رشتہ ہو کیسا بھی تعلق ہو اس میں یہ خیال رکھیں کہ ہم نے ایک دن اللہ کے حضور حاضر ہو جانا ہے. جب کوئی اللہ کے حضور حاضر ہو جاتا ہے پیچھے جو رہ جانے والے لوگ ہیں وہ پھر جب ان کا ذکر کرتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح کا یہ انسان تھا, کیسی زندگی وہ گزار کے گیا. اللہ تعالیٰ سب کو ایسا انسان بنا کے اس دنیا سے لے کے جائے کہ جب وہ جائے تو سارے لوگ اس کی تعریف کر رہے ہوں کہ کمال شخصیت تھی جس نے یہ دنیا چھوڑی ہے. تو اس کے درجات کی بلندی کے لیے ہر زبان سے پھر دعا نکلتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اس طرح کا بنا دے.